अस्सलाम वालेकुम उमर साहब। अस्सलाम वालेकुम। उमर साहब ये बताइए, एतमाद एजुकेशन कंसल्टेंट्स किस किस्म की सर्विसेज प्रोवाइड करता है? जी बेसिकली वी आर एजुकेशन कंसल्टेंट्स। एतमाद वाज फॉर्म्ड मोर देन 3 years ago और हम लोग इस वक्त 30 से ज़्यादा यूनिवर्सिटी और कॉलेज 11 ममालिक में उनको डील कर रहे हैं। एतमाद अब सवाल ये है कि एतमाद नाम क्यों रखा गया, क्योंकि हमारे मुल्क में ट्रस्ट फैक्टर जो है वो बड़ा लैकिंग है काफ़ी दफ़ा। तो हमने कंपनी को विज़न जो देखी वो ये थी कि एक ऐसी अनबायस्ड सर्विस दी जाए जिसमें एक एक्यूरेट इंफॉर्मेशन स्टूडेंट्स को जाए, जिससे एटलीस्ट इस सेक्टर में ट्रस्ट बिल्ड हो और स्टूडेंट्स जो हैं उनको बाहर जाने में जो भी मुश्किलात फेस होती हैं या जो इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती वो एक प्रॉपर चैनल के थ्रू जो है वो प्रोवाइड की जाए। कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ के लिए या किन किन कंट्रीज़ के लिए आप प्रोवाइड करते हैं? हम लोग जी इस वक्त यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया, स्पेन, साइप्रस, आयरलैंड, स्कॉटलैंड, जर्मनी, फ्रांस और चेक रिपब्लिक में जो है वो यूनिवर्सिटीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इसके अलावा हमारा प्लान है कि कुछ और ममालिक जैसा कि टर्की है और यूरोप में कुछ ममालिक हैं उनको भी टच किया जाए। कितने साल हो गए एतमाद को कायम किए हुए, इस्टेब्लिश हुए, और कितने साल से जो है सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं? हमें जी अल्हम्दुलिल्लाह अब 3.5 साल होने वाले हैं। तो इस है तो वक्फ़ा बहुत कम, मगर लगता है कि काफ़ी कुछ तय कर लिया है। बट ये कि आगे प्लान हमारा है कि सर्विसेज जो हम दे रहे हैं उनको फर्दर इम्प्रूव किया जाए और अपनी जो एटलीस्ट बेस है उनको मुख्तलिफ पंजाब की सिटीज़ और फर्दर ऑन पाकिस्तान में एक्सपेंड किया जाए। अच्छा, एक स्टूडेंट कैसे जाने कि कौन सा कंसल्टेंट जो है वो जेन्युइन है और कौन सा कंसल्टेंट जो है उसके साथ बस कारोबार ही कर रहा है? ये बड़ा आपने सवाल जी किया है जिस पे मैं ख़ुद भी कई दफ़ा सोचता रहता हूँ और मेरा ख़्याल से जो कंसल्टेंट्स हम जिनको जानते हैं जो बड़ा एथिकली काम कर रहे हैं उनके जहन में भी ये सवाल रहता है। मेरी सजेशन इसमें ये है, क्योंकि एज सच कोई बॉडी नहीं है इसकी, डिफरेंट बॉडीज़ बनी हुई हैं जो कि मुख्तलिफ हज़रात ने ओवर टाइम बनाई हैं, मगर वो अगर आप देखें कि ग्राउंड वर्क क्या कर रही हैं या वो कुछ लॉबिंग कर रही हैं गवर्नमेंट लेवल पे या वो यूके या इन गवर्नमेंट्स के साथ कुछ बातचीत कर रही हैं, तो वो उस तरह की कोई बॉडी नहीं है। ब्रिटिश काउंसिल जो है वो एक एजुकेशन कंसल्टेंट्स की ट्रेनिंग कराता है। सिमिलरली जो है ऑस्ट्रेलिया की जो इमिग्रेशन है वो पेयर का टेस्ट कराती है। मतलब दैट इज़ वन बेंचमार्क ऑन विच यू कैन से कि जी इन लोगों ने ये टेस्ट क्लियर किया हुआ है तो इनको इन्फॉर्मेशन है। बट आई थिंक कि ज़रूरत इस वक्त करंट इकनॉमिक सिनारियो में और ग्लोबल सिनारियो में ये है कि जो गवर्नमेंट्स हैं रेस्पेक्टिव, चाहे यूके की है, आयरलैंड की है, स्पेन, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, वो गवर्नमेंट लेवल पे कोई टेस्ट वगैरह बनाएं और उसकी ऑथेंटिकेशन करें कंसल्टेंट्स की। सिर्फ वो कंसल्टेंट्स जो उन बॉडीज़ के साथ रजिस्टर्ड और ऑथेंटिकेटेड होंगे उनका नाम जो है हाईलाइट किया जाए थ्रू एड्स, थ्रू मीडिया, जैसा कि वेबसाइट्स हैं या एटलीस्ट जो चैनल्स हैं, मुख्तलिफ जो मीडियम्स हैं उन पे इनको हाईलाइट किया जाए ताकि जो स्टूडेंट्स भी हैं उनको एटलीस्ट डिफ्रॉड ना कर सके कोई। क्योंकि इस वक्त मेरे हिसाब से तकरीबन पूरे पाकिस्तान में 1500 से ज़्यादा कंसल्टेंट्स मौजूद हैं और उनमें अगर आप स्टूडेंट से पूछें तो वो गिने चुने नाम हैं जिनकी तारीफ़ करते हैं। इसका मतलब ये कि छोटे शहरों में, छोटे कस्बों में बेतहाशा लोग हैं जो एज़ कंसल्टेंट्स काम कर रहे हैं, मगर उनको प्रैक्टिकल वर्किंग नॉलेज या कोई इन्फॉर्मेशन प्रॉपर नहीं है। उन्होंने भी यही करना है कि उन्होंने फ़लाने कॉलेज के साथ रब्ता कर लेना है और जो आसान टर्म्स पे काम कर रहे हैं और उनके थ्रू एडमिशन वगैरह करा देना है। तो स्टूडेंट्स को बाद में वीज़ा रिजेक्शन के बाद 90% केसेस में रिफ़ंड्स की प्रॉब्लम रहती है। तो मेरा ख़्याल से कि अगर ऑब्जेक्टिवली आप चलें, अगर प्रॉपर तरीके से आपने एजुकेशन कंसल्टिंग को एज ए फील्ड, रेप्यूटेबल फील्ड पाकिस्तान में बिल्ड करना है, उसमें मेरा ख़्याल से सबसे अहम तरीक़ेकार ये है कि जो मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स हैं जिनकी यूनिवर्सिटीज़ यहाँ मार्केटिंग कर रही हैं वो उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी लें, अपनी स्टेक होल्डिंग उसमें इस तरह इम्प्रूव करें कि वो टेस्ट वगैरह या कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह का सिस्टम इंट्रोड्यूस करें जिससे सिर्फ एथिकल कंसल्टेंट जो हैं वो काम कर सकें। यूके के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? इस टाइम पे वहाँ पे काफ़ी सारे जनक क्राइसिस चल रहे हैं, ठीक है? स्टूडेंट्स क्या आप भी प्रेफर करें यूके जाने में या किसी और मुल्क की तरफ? नहीं, देखें जी, जब हमने ये कंपनी बनाई थी तो हम लोगों ने इसकी टैगलाइन जो रखी थी
وہ اگر آپ ہمارا بروشر دیکھیں وہ تھا ڈریمز ہیو نو بارڈرز. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تعلیم آپ کوئی بھی حاصل کرنا چاہتے ہو ہم آپ کو ہر طرح کی سلوشن ہر ملک میں پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو ہم اپنے آپ کو ایز اے گلوبل ایجوکیشن کنسلٹنسی پروموٹ کرتے ہیں. اب اگر آپ یو کے کی بات کریں ٹھیک ہے جی وہاں حالات مارکیٹ سلو ہے, مگر اگر آپ دیکھیں تو یورپ میں ہر جگہ ہی سلو ہے. مگر آپ بے تحاشا اشتہار جنگ میں بھی دیکھتے ہیں, مختلف اور اخباروں میں بھی دیکھتے ہیں جی اسپین, لتھوینیا اور اس طرح کے بے تحاشا اور ممالک ہیں یورپ کے جو پروموٹ ہو رہے ہیں. مگر یورپ کی سچویشن بھی کو بہت اچھی نہیں ہے اس وقت. تو یو کے کو ہم پھر بھی ابھی پروموٹ کرتے ہیں, اور ہمارے اس وقت بھی اسٹال میں تقریباً 3 سے 4 پارٹنرز ہیں جن کو ہم پروموٹ کر رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کوالٹی آف ایجوکیشن جو ہے وہ وہاں موجود ہے. اگر آپ یو ایس میں جاتے ہیں, کینیڈا میں جاتے ہیں, وہاں ماسٹرز 2 سال کا ہے. یو کے میں اگر آپ جاتے ہیں تو ماسٹرز 1 سال میں پرووائڈ کیا جا رہا ہے آپ کو, جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کاسٹ سیونگ کافی زیادہ ہے. سو یو کے ابھی بھی آپ اگر دیکھیں ٹاپ 100 یونیورسٹیز اس میں یو کے کی بے انتہا یونیورسٹیز شامل ہیں. تو اسٹینڈرڈ آف ایجوکیشن وہاں نہیں گرا, صرف مقصد یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ جو پہلے جا رہے تھے وہ زیادہ تر ان کا مقصد مینلی ایجوکیشن نہیں تھا, دیٹ واز ٹو ورک. تو اس وجہ سے یہ ہے کہ اب وہ فوکس ان کا یہ ہے کہ جو لوگ صرف تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں یا جو سیریس کینڈیڈیٹس ہیں وہی جو ہیں وہ یو کے آئیں اور تعلیم حاصل کریں. ہاں ٹھیک ہے, جو اسٹوڈنٹ بہت اچھا ہے اف ہی از ہائی کوالٹی اس کو بعد میں اگر کمپنیز جاب آفر کرنا چاہتی ہیں وہ کر سکتی ہیں. اعتماد ایجوکیشن کنسلٹنٹ سے اگر رابطہ کرنا ہو تو یا ان کے بارے میں جاننا ہو تو ویب سائٹ یا ایڈریس کیا ہوگا؟ ہماری ویب سائٹ جی جو رجسٹرڈ ہے اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اس پہ ہمارا کانٹیکٹ ایڈریس, ٹیلی فون نمبر سب موجود ہے. ایڈریس ہے جی www.consultetamad.com. اس پہ رابطہ کیا جا سکتا ہے. باقی یہ ہے کہ ہمارا آفس ڈیفینس لاہور میں موجود ہے, رابطہ کر کے آپ وہاں تشریف لا سکتے ہیں, جس میں آپ کو تمام تفصیل اور ویزا پروسیس, ایڈمیشن پروسیس سب ہر چیز پہ گائیڈ کیا جا سکتا ہے. اس طرح کے جو اسٹڈی ابراڈ ایکسپوز یا ایجوکیشن ایگزیبیشنز ہوتی ہیں, کیا آپ کانسٹنٹلی اس میں پارٹیسپیٹ کرتے آ رہے ہیں یا یہ پہلی دفعہ کر رہے ہیں؟ نہیں, ہم نے جی کچھ اور فیئرز میں پارٹیسپیٹ کیا ہوا ہے, مگر اس فیئر میں جو کہ 32nd انٹرنیشنل ایجوکیشن فیئر میں اس میں پہلی دفعہ اس انڈر دس بینر ہم نے پہلی دفعہ پارٹیسپیٹ کیا ہے. بٹ یہ ہے کہ ابھی تک تو رسپانس کافی اچھا رہا ہے. تقریباً 70 سے 80 لوگ ہمیں ابھی وزٹ کر چکے ہیں اور آج پہلا دن ہے. کل کے دن دیکھیں اگر فردر اس میں امپروومنٹ آتی ہے یا فردر وزٹ کرتے ہیں تو انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ ہم پرابلی اگلے سال بھی پارٹیسپیٹ کریں. اس میں ان فیئرز کا مقصد میرا خیال سے ملٹیپل ہے. اس میں یہ ہے کہ ایک تو اسٹوڈنٹ سے تو آپ کی ڈائریکٹ لیزننگ ہوتی ہی ہوتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ مختلف یونیورسٹیز جو آئی ہوتی ہیں انٹرنیشنل یا لوکل بھی آئی ہوتی ہیں, ان سے بھی آپ کو گفتگو کر کے بات چیت کر کے جو لوکل انفارمیشن ہے یا لوکل مارکیٹ میں کام ہو رہا ہے اس کی بھی انفارمیشن رہتی ہے. تیسری چیز یہ کہ آپ کو جو ہے باقی ٹرینڈز کا پتہ لگتا ہے کہ مارکیٹ میں چل کیا رہا ہے, کیونکہ اب اس ایونٹ کے بعد یا کوئی بھی ایونٹ ہوتا ہے واپس جا کے ہم ان اسٹوڈنٹس کے ساتھ فالو اپ میں لگ جاتے ہیں. تو یہ ہے کہ اس طرح اس پلیٹ فارم پہ, ایک بڑے پلیٹ فارم پہ اس طرح ملاقات نہیں ہوتی. تو یہ ہے کہ یہ ایک بڑا اچھا پلیٹ فارم ہے جس کے ذریعے اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی انٹریکشن ہوتا ہے, اور باقی جو آپ کے کنسلٹنٹس ہیں یا انسٹیٹیوٹس ہیں ان کے ساتھ بھی آپ کا ایک بڑا تفصیلی رابطہ ہو جاتا ہے. بہت شکریہ آپ سے بات کریں. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ جی.